ग्राफिक डिज़ाइनिंग का शौक़ क्या आपके अंदर पहले से था? कॉलेज में मैंने अपना एक सब्जेक्ट रखा था फाइन आर्ट्स। इसको सीखने में और इससे अर्निंग के फेज़ में आने में कितना वक्त लगता है? यूट्यूब से वीडियोस देख के अगर फ्री में आपको कोई कोर्स मिलते तो वो आप ले लें। मुझे 6 मंथ्स लगे इसको सीखने में और अर्निंग करने में। फिर मैंने पहले अपने इंटरेस्ट को देखा, फिर मैंने उससे मोटिवेशन ली और फिर मैंने अपना काम शुरू किया। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शेयरिंग ऑफ प्रोफेशनल विजडम में एक नए और मुनफरिद इंटरव्यू के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अली रहमान खालिद। नाज़रीन, आप जानते हैं हम हमेशा ऐसे लोगों को आपके सामने लेके आते हैं जिनकी लाइफ से और जिनके लाइफ एक्सपीरियंसेस से आपको बहुत कुछ सीखने को मिले। आज जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं वो बुनियादी तौर पे तो एक ग्राफिक डिज़ाइनर हैं, लेकिन इन्होंने जो मॉडर्न मोड ऑफ लर्निंग है उसके ज़रिए इन्होंने चीज़ों को सीखा भी और ये सिखाती भी हैं। इनका अपना यूट्यूब चैनल है जिस पर ये वीडियोस बनाती हैं और बताती हैं कि किस तरह आप कैनवा के ज़रिए डिफरेंट पोस्ट को डिज़ाइन कर सकते हैं और किस तरह डिफरेंट इमेजेस डिज़ाइन कर सकते हैं ताकि उससे आप अर्निंग कर सकें। तो कैनवा पे जो इनका काम है, इसके अलावा डिफरेंट टूल्स के ज़रिए जो ये ग्राफिक डिज़ाइनिंग कर रही हैं वो हम इनसे जानेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोग हमारे मुल्क में इस चीज़ में इंटरेस्टेड हैं कि वो किस तरह अर्निंग करें और ग्राफिक डिज़ाइनिंग का भी उन्हें शौक़ है। तो आज का इंटरव्यू उनके लिए बहुत फ़ायदेमंद होने जा रहा है। अस्सलाम वालेकुम वजीहा शाह साहिबा, कैसी हैं आप? मैं ठीक, आप बताएं। मैम अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक। मैम सबसे पहले तो मैं ये भी साथ साथ नाज़रीन को बताता चलूँ कि गिलगित से आपका ताल्लुक़ है जी। और आप माशाल्लाह अच्छी अर्निंग भी कर रही हैं। आगाज़ यहाँ से करेंगे कि ग्राफिक डिज़ाइनिंग का शौक़ क्या आपके अंदर पहले से था? जैसे कुछ बच्चों में होता है वो कंप्यूटर पे डिफरेंट सॉफ्टवेयर्स को यूज़ करते हैं और तस्वीरें बनाते हैं, ऐसा कोई शौक़ बचपन से था या चलते चलते ये खुद ही पैदा हो गया? इसका जो सफ़र था वो शुरू हुआ जब मैं कॉलेज में थी। कॉलेज में मैंने अपना एक सब्जेक्ट रखा था फाइन आर्ट्स, ह्यूमैनिटीज़ के अंदर आता है, तो उससे मैंने शुरू लिया था। लेकिन उसके अंदर मुझे कुछ चीज़ें चाहिए होती थी, लाइक आइडियाज़ लेने के लिए मुझे एक प्लेटफॉर्म की ज़रूरत थी, तो वो मैंने कैनवा से शुरू किया। ठीक है, तो कैनवा से मैं चीज़ें डिज़ाइन करती थी, कुछ आइडियाज़ लेती थी, अपने पोर्टफोलियो को बनाती थी। पोर्टफोलियो में अपने फाइन आर्ट्स के पोर्टफोलियो को डेवलप कर रही थी, सिर्फ कैनवा को यूज़ करते, फॉर पर्सनल यूज़ के लिए मैं उसे यूज़ करती थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता मेरा कॉलेज ख़त्म हो गया और फिर मैंने कैनवा को ज़्यादा टाइम दिया, उसको यूज़ किया, उसको चीज़ें एक्सप्लोर की, उसके अंदर क्या होता है। फिर कुछ वीडियोस यूट्यूब पे देखने को मिलते थे कि अर्निंग कैसे होती है, कैनवा से अर्निंग कहाँ से हासिल होती है, कैसे करना होता है। तो फिर मैंने कैनवा को ज़्यादा उसके बारे में रिसर्च किया, लर्न किया, उसके चीज़ें, ग्राफिक्स, उसके अंदर हम लोगो कैसे डिज़ाइन करते हैं, हम बैनर्स कैसे बनाते हैं। सो उसके अंदर इतनी चीज़ें मेरे सामने आ गई, मैं उन सारी चीज़ों को लर्न करती गई। तो ऐसे ही फिर मैंने उसको खुद लर्न किया पहले, फिर मैंने अपने यूट्यूब के अंदर डाला और फिर मुझे थोड़ी बहुत अर्निंग, पॉकेट मनी आपके लिए थोड़ी बहुत मुझे मेरी अर्निंग शुरू हो गई। तो फिर ऐसे ही मेरी अच्छा, कैनवा के अलावा बाकी सॉफ्टवेयर्स को भी आपने देखा या सिर्फ इसी से ही सारी ग्राफिक डिज़ाइनिंग की? नहीं, कैनवा के बाद फिर मैंने ग्राफिक्स की तरफ आया, मतलब प्रॉपर एक ग्राफिक डिज़ाइन की तरफ आया। तो फिर वहाँ पे मैंने एडोबी इलस्ट्रेटर, एडोबी फ़ोटोशॉप, इन सब चीज़ों को मैंने एक्सप्लोर किया। अभी मैं उनको लर्न कर रही हूँ, उनके बारे में और ज़्यादा सीखने की कोशिश कर रही हूँ। अच्छा मैम, ग्राफिक डिज़ाइनिंग में सबसे मुश्किल चीज़ क्या होती है? मतलब जहाँ पे आपको जो लगता है कि ज़्यादातर लोग जब इसको सीख रहे होते हैं तो उनको मुश्किल कहाँ पे पेश आती है? अगर मैं यहाँ पाकिस्तान से बैठ के उस ऐप तक या उस सॉफ्टवेयर तक जाने की बात करूँ तो वो ही एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है। जब मैं एडोबी सीखने की, मतलब एडोबी के बारे में मैंने सिर्फ वीडियोस देखे, जब मैंने कहा कि इसको डाउनलोड कर लेती हूँ किसी उसमें जाके, सॉफ्टवेयर में जाके, तो सबसे पहले तो वो पाकिस्तान में था ही नहीं। उसको फिर किसी दूसरे वे में मैंने बहुत कोशिश की, लोगों से हेल्प की, बहुत मुश्किल से पहले तो मैंने उसे डाउनलोड किया। तो उसी तरह फिर मैंने उसको आहिस्ता आहिस्ता सीखने की कोशिश की। अब मैं उसके ऊपर और ज़्यादा काम कर रही हूँ, उसके और चीज़ें उसके अंदर सीख रही। ठीक है। अच्छा मैम, ग्राफिक डिज़ाइनिंग से जो लोग अर्निंग करना चाहते हैं उन्हें आप क्या बताएंगी कि वो किस प्लेटफॉर्म के ज़रिए आएँ इस फील्ड में और काम करें? ग्राफिक डिज़ाइनिंग में कहूँगी कि सबसे पहले जो भी आपके लिए इजी लगता है, ठीक है, ट्राई करें, सब चीज़ें देखें, कैनवा भी देखें, इलस्ट्रेटर भी देखें, और भी बहुत सारे होंगे ऐप्स जिनका मुझे नहीं पता, किसी और को पता है। तो फिर आप पहले उन सब चीज़ों के बारे में जानें जो आपको इजी लगता है, जो आपको लगता है कि आप सबसे पहले किसी से शुरू कर सकते हैं, आपके लिए बहुत इजी लगता है, ठीक है, तो आप उससे शुरू करें। जैसे मेरे लिए कैनवा था, मैंने उससे शुरू किया, फिर मैंने अपना जर्नी, फिर मैंने एडोबी की तरफ शिफ्ट किया। तो ऐसे ही आप किसी छोटे से शुरू करें
کوئی چیز ڈیفیکلٹ نہیں ہوتی، بٹ آپ اس کو ٹائم دیں جتنا ہو سکے، اس کے اوپر کوشش کریں، لرن کریں، تو کوئی مشکل کی بات نہیں. لیکن سب سے پہلے آپ یہ ضرور دیکھیے کہ آپ کے لیے کیا ایزی رہتا ہے، پھر آپ اس سے شروع کریں. میم ایک عام آدمی کو جس کو گرافک ڈیزائننگ میں تھوڑا سا انٹرسٹ ہے، اسے اس کو سیکھنے میں اور اس سے ارننگ کے فیز میں آنے میں کتنا وقت لگتا ہے؟ اب ڈپینڈ کرتا ہے، جیسے میں نے پہلے بتایا، جتنا ٹائم آپ اسے دیں گے اتنی جلدی آپ اسے لرن کریں گے. تو ٹائم کی بات ہے، آپ اسے ٹائم دیں، اس کو لرن کرے، چیزیں ایکسپلور کرے، یوٹیوب سے ویڈیوز دیکھے، اگر فری میں آپ کو کوئی کورس ملتے تو وہ آپ لے لیں. تو اسی طرح آپ اسے سیکھیں گے. مے بی آپ کو 1 منتھ لگے، آپ اگر زیادہ فاسٹ لرنر ہے تو یہ پرسن ٹو پرسن پہ ڈپینڈ کرتا ہے، اور آپ کے جتنا ٹائم آپ اسے دیں گے اس پہ بھی ڈپینڈ کرتا ہے. اچھا میم مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کو کتنا وقت لگا اس کو سیکھنے میں اور پھر ارننگ کے فیز میں جانے میں؟ مجھے لگتا ہے مجھے 6 منتھس لگے اس کو سیکھنے میں اور ارننگ کرنے میں، اور پراپر کلاسز لینے کے بعد پھر مجھے 6 منتھس میں کہہ لو 6 منتھس لگے. صحیح. اچھا فیوچر میں آپ کا کیا پلان ہے؟ کیا آپ اسی طرح ایز اے فری لانسر کام کریں گی یا اپنا کوئی بزنس اسٹارٹ اپ کرنے کا کوئی پلان ہے؟ فیوچر میں اگر گرافکس کے اندر کوئی پلان بنا تو میں گرافکس کو ہی لے کے چلوں گی، اس کی کوئی اپنی کمپنی کہہ لے یا ایجنسی کہہ لے. اچھا میم میں یہ بھی چاہوں گا کہ آپ لوگوں کو بتائیں کہ کینوا کو یوز کرنا اور اس کے ظاہر ہے جتنے بھی ٹولز ہیں وہ کتنا آسان ہے اور کتنا مشکل ہے، آپ کو کیا لگتا ہے؟ مشکل تو میں نہیں کہوں گی، مشکل بالکل بھی نہیں ہے. اگر آپ ایک دفعہ اس چیز کو اگر شروع کر لیتے، اگر آپ ایک دفعہ اس کو لاگ ان کر لیتے چیزیں، تو آپ کو وہاں پہ ہر چیز آپ کو ایک کلیئرلی دکھایا گیا ہے، سمجھایا گیا ہے ہر چیز کے بارے میں. تو ہم میں کہتے ہیں مشکل نہیں ہے، بہت ایزی ہے. آپ کینوا سے ہی شروع کر کے اگر آپ گرافک ڈیزائننگ کے اندر آنا چاہتے ہیں تو میں سب کو یہی کہوں گی کینوا سے شروع کریں، پھر گرافک ڈیزائننگ کے اندر. اور کینوا بہت ایزی ٹول ہے اور بہت ایزیلی آپ اس پہ کام کر سکتے ہیں، آپ پرسنل بھی اور آپ وہاں پہ ارننگ بھی کر سکتے ہیں. صحیح. اچھا میم آپ کی لائف میں ظاہر ہے کہ آپ پروفیشنلی کام کر رہی ہیں تو خواتین کے لیے تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے ساری چیزوں کو مینیج کرنا. تو آپ یہ بتائیں کہ آپ کی انسپائریشن کون ہے اور وہ کون لوگ ہیں جنہوں نے آپ کو موٹیویٹ کیا یہاں تک پہنچنے میں؟ فرسٹلی میری اپنی سسٹر ہے، وہ کام بھی کرتی ہے، آن لائن کام بھی کرتی ہے اور پھر کر کے چیزوں بھی سنبھالتی ہے. تو میری پہلی موٹیویشن تو وہی تھی جس کو دیکھ کے میں نے کہا کہ میں ابھی کچھ شروع کرتی ہوں آن لائن. پھر میں نے پہلے اپنے انٹرسٹ کو دیکھا، پھر میں نے اس سے موٹیویشن لی اور پھر میں نے اپنا کام شروع کیا. تو میری فرسٹ موٹیویشن میری بڑی سسٹر ہی ہے. میم جو لوگ آنا چاہتے ہیں گرافک ڈیزائننگ کی فیلڈ میں اور اس فیلڈ کے ذریعے ارننگ کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے آپ کی کیا ایڈوائس ہے؟ میں کہوں گی کہ آپ پہلے اس کو ٹائم دیں، اپنی اسکل کو صحیح پالش کریں، پھر آپ آن لائن آ جائیں کسی پلیٹ فارم پہ، جیسے لنکڈن ہو گئے، جیسے فائور ہو گئے، اپ ورک ہو گئے. وہاں پہ آ کے اپنا پورٹ فولیو بنائیں، پہلے سیکھیں اس کام کو، اس کو ٹائم دیں، پورٹ فولیو بنائیں. آپ مارکیٹ پہ آئے، آپ کے پاس لوگ ہی لوگ آئیں گے، آپ کو اپروچ کریں گے، خود آپ سے پھر کام مانگے. تو پہلے اپنے اسکل کے اوپر ضرور فوکس کریں. جو بھی سیکھنا چاہتے ہیں گرافکس سے علاوہ بھی آپ کوئی بھی اسکل سیکھنا چاہتے ہیں، پہلے اس کو ٹائم دیں، اپنا پورٹ فولیو ڈیولپ کریں، پھر آپ مارکیٹ پہ آئیں، پھر آپ کو آفرس آئیں. بالکل ٹھیک ہے. میم آپ کا جو یوٹیوب چینل ہے اس پہ آپ نے کینوا سے ریلیٹڈ کیا کیا سکھایا ہے؟ کینوا سے ریلیٹڈ میں نے پہلے کینوا کو یوز کرنا سکھایا، اس کے اوپر میں نے کوئی 30 منٹس یا 40 منٹس کا میرا ویڈیو ہے، آپ وہ بھی دیکھ سکتے ہیں. اس میں نے پورے اس کو دکھایا کہ کہاں پہ جا کے آپ کیا چیز کریٹ کر سکتے ہیں، کہاں پہ کیا ہوتا ہے اس کے بارے میں، اس کے پراپر ایک کورس بھی کہہ لیں، کائنڈ آف شارٹ کورس. تو وہ میں نے سکھایا. اس کے اوپر کینوا کے اندر میں نے بینر ڈیزائننگ اور پوسٹ ڈیزائننگ، ویڈیو ایڈیٹنگ، آپ ایک ایڈس کیسے چلا سکتے، بنا سکتے. تو وہ ساری چیزیں میں نے اسٹیپ بائی اسٹیپ وہاں پہ سکھائی ہوئی ہے. میم قاسم علی شاہ صاحب کے کام کو آپ کیسے دیکھتی ہیں؟ قاسم علی شاہ صاحب از انسپریشن فار ایوری ون. اس کے ویڈیوز دیکھ کے موٹیویشن حاصل کرتے ہیں، اس کے کام کو دیکھ کے بندے کو ہوتا ہے کہ کچھ کرے، اسپیشلی فار کمیونٹی کے لیے کچھ سرو کرے، والنٹیئرنگ یا لوگوں کو موٹیویٹ کرے، اسپیشلی یوتھ جیسے ہم کام کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ وجیہہ شاہ صاحبہ، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین مجھے امید ہے کہ ان کی گفتگو سے آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا، اور مزید جو کینوا کے بارے میں یا گرافک ڈیزائننگ کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں وہ ڈسکرپشن میں ان کے یوٹیوب چینل کا لنک دیکھ سکتے ہیں، اور وہاں سے بہت ساری چیزیں آپ کو سیکھنے کو ملیں گی. اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اپنا بہت ہی خیال رکھیے گا. انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوں گے ایک نئے انٹرویو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.